वालेकुम डियर व्यूवर, इस वीडियो का बकायदा आगाज करने से पहले आपसे गुजारिश है कि एक बार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद मुबारक पढ़ लें। नाजरीन, इस एपिसोड के में हम ऑटोमन एम्पायर के सल्तनत उस्मानिया के छठे सुल्तान मुराद सानी के बारे में बात करेंगे कि उसने कौन कौन सी सल्तनत उस्मानिया में रहकर जन के सुल्तान के अहदे पर फैज होकर कौन सी खदमात सारा अंजाम दी, कौन कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा और उनकी हुकूमत कितना अरसा रही। नाजरीन, मुराद अल सानी मोहम्मद अव्वल की डेथ के बाद 1421 ईस्वी से लेकर 1451 ईस्वी तक मुराद अल सानी छठे सुल्तान ने ऑटोमन एम्पायर पर हुकूमत की। नाजरीन, हम तारीख के हवाले से पहले हम बात करते हैं मुराद और मुस्तफ़ा की जंग के बारे में। नाजरीन, सुल्तान मोहम्मद अव्वल की वफात पर उसका बड़ा लड़का मुराद, जो एशिया को चक में सुल्तान का कायम मकाम था, 18 साल की उम्र में तख्त नशीन हुआ। मोहम्मद अव्वल ने अपने मुख्तसर समाना हुकूमत में तैमूरी हमला के तमाम असरात मिटा दिए थे और सल्तनत को गोया अजसर नो कायम करके मुस्तकिम बना दिया। नाजरीन, लेकिन मुराद की नौ उम्री से उन फरमा रवा की हिम्मतें बढ़ गईं, जिनको सुल्तान मरऊन ने अपने कुव्वत और हिकमत अमली से सल्तनत उस्मानिया का हलीफ मुती बना लिया था। नाजरीन, सबसे पहले शहनशाह कुस्तुनतुनिया ने उन तमाम एहसानात को फरमोश करके सुल्तान मोहम्मद अव्वल ने उसके साथ किए थे आले उस्मान के साथ अपने कदीम बुग्ज़ अना की बिना पर मुराद की कम सनी से फायदा उठाना चाह, लेकिन और मुस्तफ़ा नामी एक शख्स को जो अपने आप को सुल्तान बाज़ीद का लड़का कहता था तख्त सल्तनत का दावेदार था, मुराद के मुकाबला में खड़ा करवा दिया। जिनके स्टार्ट में ही मुराद अल सानी को काफ़ी मुश्किल का सामना करना पड़ा, लेकिन इनके बावजूद मुराद अल सानी ने काफ़ी मुश्किल का सामना किया, लेकिन उसके बाद मुराद अल सानी तक नशीन हो गए। नाजरीन, अब हम बात करते हैं मुराद अल सानी का पहला कारनामा अमल, जिसका नाम है कुस्तुनतुनिया का मुआसरा। नाजरीन, मुराद ने शहनशाह की इस कतारी के जवाब में कुस्तुनतुनिया को फतह करने का फैसला कर लिया और 1422 में उसके शहर के लिए 20,000 फौज के साथ पहुंच गया। नाजरीन, बाज़ंतिनियों ने नहायत बहादुरी और मजहबी जोश के साथ तुर्कों का मुकाबला किया और हमला रोकने के लिए जवाबी मुआसरा भी किया, जिसे गैर मामूली फौजी लियाकत का सबूत दिया। इसकी मिसाल उसकी ऐद फौजी तारीख में सो नादिर मिलती है। नाजरीन, बिलाखिर अपने मकसद में कामयाब होकर मुराद अल सानी ने, लेकिन शहनशाह ने ऐसे तदबीर अख्तियार किए जिससे मुराद को मजबूरन मुआसरा उठाकर अपनी सल्तनत की हिफाजत के लिए एशियाई को चाक का रुख करना पड़ा। मुराद का एक छोटा भाई मुस्तफा नामी था। कुस्तुनतुनिया के मुआसरा के वक्त वो एशियाई कोचक में था। शहनशाह ने कोशिश करके उसको मुराद के मुकाबला में खड़ा करा दिया और अमीर करमानिया और अमीर गर्मियान ने उसकी मदद की, जिसकी वजह से मुराद को पीछे एशियाई चक में जाना पड़ा और कुस्तुनतुनिया का मुआसरा भी हटाना पड़ा। नाजरीन, इसके बाद हम बात करते हैं और इससे पहले हम बात करते हैं कि मुराद जब वापस आए। नाजरीन, मुराद ने वापस एशिया चक में आकर मुस्तफ़ा से मुकाबला किया और मुस्तफ़ा की फौज को शिकस्त हुई और खुद गिरफ्तार कर लिया गया और उसके गिरफ्तार करने वाले ने मुराद के इल्म इजाज़त के बगैर उसी वक्त मुस्तफ़ा को सूली पर चढ़ा दिया। इससे आगे हम बात करते हैं तुर्की रियासतों की इतिहाद।
اس فتنہ کو فرد کے بعد مراد ایشیائے کوچک کی ان ترکی ریاستوں کی طرح متوجہ ہوا، جو تیموری حملہ کے بعد سلطنت عثمانیہ سے بالکل آزادی ہو گئی تھی اور ان کی بھی گئیں کہ وہ ہر ممکن کوشش کر رہی تھیں۔ امیر کرمانیاں ان سب میں پیش پیش تھا۔ مراد کے خلاف مصطفیٰ کو اکھڑا کرنے والا بھی امیر کرمانیاں ہی تھا۔ ناظرین، امیر کرمانیاں 1428 میں مر گیا۔ اس کی وصیت کے مطابق ریاست کرمیان سلطنت عثمانیہ میں شامل کر لی گئی۔ شہنشاہ سے صلح اور جدید مقامات۔ ناظرین، جو ایشیائے کوچک میں امن و امان قائم کرنے کے بعد مراد نے 1424 میں یورپ کا واپس ہوا، اس درمیان میں شہنشاہ مینول کا انتقال ہو چکا تھا اور اس کی جگہ اس کا لڑکا پولیو لوکاس قسطنطنیہ کا فرماندار تھا۔ مراد نے دوبارہ قسطنطنیہ کا مواصلہ نہیں کیا بلکہ جان سے صلح کر لی۔ جان نے 30,000 دکمات سالانہ اخراج دینے کا معاہدہ کیا۔ ناظرین، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سلونیکا کی فتح کے بارے میں۔ سلونیکا بازنطینی سلطنت کا ایک مشہور اور نہایت اہم شہر تھا۔ گزشتہ 100 سال کے اندر یہ 3 بار ترکوں کے قبضہ میں آیا، لیکن کچھ دنوں کے بعد ہر بار یونانیوں نے اسے واپس لے لیا۔ شہنشاہ جان کے دور حکومت میں اس کا حاکم شہنشاہ کا اینڈیر نکوس تھا۔ اینڈیر نکوس نے غداری کر کے شہر کو وینس کے ہاتھوں فروخت کر لیا۔ ناظرین، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سربیا کی فتح کے بارے میں۔ سلونیکا کی فتح کے بعد مراد اپنی سلطنت کے شمالی مغربی سرحد کے جانب متوجہ ہوا۔ 1420 میں اسٹیفن لازار شاہ سربیا کا انتقال ہو گیا اور اس کے جگہ چارج کے طور پر برونیکوچ تخت نشین ہوا۔ اس کے بعد ناظرین، ہم بات کرتے ہیں عیسائی حکومتوں میں تاریخ ایک نئی تاریخ کے حوالے کے بارے میں۔ ہنگری کو جنگ انکورا کے بعد سلطنت عثمانیہ سے آزادی کا موقع مل گیا تھا اور وہ رفتہ رفتہ استحکام حاصل کرتا جاتا تھا۔ مراد کے ابتدائی دور حکومت میں وہ اتنی قوت حاصل کر چکا تھا کہ ناظرین ترکی حملہ کی مدافعت کر سکے۔ سربیا پر ترکوں کا قبضہ ہو جانے کے بعد ہنگری کے سرحدی علاقوں میں دونوں سلطنتوں کے درمیان اکثر چھوٹے چھوٹے لڑائیاں ہوتی رہتی تھیں۔ ناظرین، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں مونیا ڈے کی کامیابی کے بارے میں۔ اسی زمانے میں عثمانی جنرل مجید پاشا میں ہرمیان اسٹاس کا مواصلہ کیے ہوئے تھا اس قلعہ کی مدد کے لیے بڑا اور مختصر فوج کے ساتھ ترکوں کے عظیم الشان لشکر کو شکست دی۔ اس معرکہ میں 20,000 ترک مارے گئے، جو کہ بہت بڑی تعداد تھی۔ ناظرین، مراد السانی نے دوبارہ پھر صلیبی اتحاد قائم کیا اور غداروں ترکوں کو شکست بھی دی، اور اس طرح مراد سانی کے تخت نشینی سے کنارہ کشی کرنے والوں کو راست پہ لایا اور انہیں سزا بھی دی اور دیگر تنظیموں خلافی تنظیموں کے ساتھ صلح نامے بھی کیے۔ ناظرین، جنگ وارنہ بھی مراد السانی نے لڑی اور کامیابی سے روشنار ہوئے، جس کے نتیجے میں بہت زیادہ ان کے سلطنت کو وسیع ملی۔ یعنی جنگ کی بغاوت بھی مراد السانی کی حکومت کے دوران ہوئی، لیکن بالآخر باقی سلطانوں کی طرح مراد السانی نے بھی سلطنت کی وسیع کی اور 9 فروری 1451 کو مراد نے وفات پائی۔ ناظرین، اور برسہ میں دفن ہو گئے۔
इनको दफन किया गया। नाजरीन ये थे ये आज की वीडियो, आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।